ज़्यादा दिन वर्क नहीं हुआ, जैसे ही हमको डायरेक्टर ने बताया कि फिल्म का नाम कुत्ते की दुम रखते हैं, तो एक साथ सबने बोला वाह, सोचना ही नहीं पड़ा दूसरी बार। मैंने मेरे टाइम में मेरा काम कर लिया, अब मैंने थोड़ा फील्ड चेंज कर लिया, अब इसमें भी आप सबके सपोर्ट के साथ सक्सेस चाहिए। एक्साइटमेंट एज ए प्रोड्यूसर बहुत ज़्यादा है, उम्मीदें भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि जितना मैं समझती हूँ कि पब्लिक जो है, जो हमारी जनता है, नई चीज़ों को बहुत अच्छे से अप्रिशिएट करती है, क्योंकि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, जब मैं नई थी और मेरी पहली फिल्म दिल का क्या कसूर थी, तो उन्होंने सर आँखों पर बिठाया उस फिल्म को, उसी तरह मुझे अपनी एज ए प्रोड्यूसर इस फिल्म के लिए भी पूरी उम्मीद है और बहुत ज़्यादा खुश हूँ मैं, और नए कास्ट को लेके भी ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि इन लोगों में जो लगन और जो एक काम को लेके कहते हैं ना आग है, वो आपको स्क्रीन पे नज़र आएगी। बहुत ही अच्छा काम किया है सब ने। फंक्शन में लिया है कि कुत्ते की दुम मैंने वैसे देखी ही है इधर उधर, लेकिन ये क्या कुत्ते की दुम बनेगी? ऐसे तो मुहावरा है कुत्ते की दुम, लेकिन इट विल बी वेरी इंटरेस्टिंग फिल्म एज फार एज आई फील नाउ, कि भगवान करे अच्छी बने, लोग हंसे और पिक्चर सुपर हिट। सर, यू आर एज अ चीफ डायरेक्टर वरिया, आपके हाथ को म्यूजिक रिलीज किया गया है, हाउ आर यू फीलिंग एंड व्हाट आर द ब्लेसिंग्स? मेरी लाज रखना बस और कुछ नहीं, गॉड विल टेक केयर ऑफ इट, डोंट वरी, आई एम गॉड्स चाइल्ड सो ही विल टेक केयर ऑफ इट। मैंने हम भी क्या क्या थे, कुछ भी नहीं थे, काम किया, मेहनत किया, लोगों ने प्यार दिया, सरा आज यहाँ खड़े, अदरवाइज कुछ नहीं होता, इसलिए तो सब उधर वाले ऊपर वाले के हाथ में। सर, आपको यू आर आल्सो अ लिरिसिस्ट, आपको म्यूजिक का बहुत, आपकी फिल्मों में म्यूजिक बहुत ही दमदार होता था, क्या कहोगे एक्चुअली अगर आपने मेरा अभी सुना नहीं इनका म्यूजिक, मेरी फिल्मों का म्यूजिक के बारे में मुझे पता है, बट आई डोंट नो व्हाट काइंड ऑफ म्यूजिक दे आर हैविंग इट, इट्स अ लाइट फिल्म एज फार एज आई थिंक, इट्स अ कॉमेडी फिल्म और समथिंग समथिंग फनी, तो उसमें म्यूजिक भी वैसा ही होगा, लेकिन पहले जैसी बात संगीत की थी, जिसको बच्चे बूढ़े बहुत सब गुनगुनाते थे, ऐसा संगीत तो आ नहीं रहा है, कुछ गाने आते हैं कभी कभार, लेकिन पहले हर फिल्म में गाने हिट होते थे। अब आवारा बरसात से देख लीजिए, महबूब साहब की फिल्म देख लीजिए, गुरुदत्त साहब की देख लीजिए, तो हर गाना हिट होता था और गाने में इतना दम होता था कि लोग खींचे चले आते थे थिएटर में। आज संगीत नाम की चीज़ जो हमारे देश का बेसिक पावरफुल इम्पैक्ट क्रिएट करने वाली चीज़ है, शादी में संगीत, बर्थडे पे संगीत, पार्टीज में संगीत, फंक्शन में संगीत, हर जगह संगीत ही संगीत हो सकता, तो वाई नॉट इन फिल्म्स नाउ, वी आर ट्राइंग टू बी अमेरिकन फॉर नथिंग। बिकॉज हम चाह रहे कि आप भी, आपके तरफ से क्या हो रहा है ये तो वैसे देखिए, मैं कर रहा हूँ, प्लानिंग कर रहा हूँ, वेरी सून आई लॉन्च माई फिल्म एंड आई विल सी ऑल यू फ्रेंड्स देयर अगेन, लेकिन अभी मैं उसके बारे में कुछ बोल नहीं सकता कि क्या होना है क्या नहीं होना है, वो बेकार बात लगी, एंड आई डोंट वॉन्ट टू स्पीक एनीथिंग अबाउट इट, बट इफ आई मेक दिस टाइम आई विल मेक ए म्यूजिकल। मैं असिस्टेंट था तभी से, अजीज़ भाई के साथ मैं म्यूजिक सेटिंग में बैठता था, और उनके म्यूजिक के लिए अजीज़ भाई मुझे खुद भी बोलते थे गाना कैसा है, रखना चाहिए कि नहीं, तो एज एन असिस्टेंट मेरा म्यूजिक में बहुत ध्यान था। और आप फिल्म मेकिंग देखो तो टोटल विजुअल और साउंड के ऊपर ही डिपेंड करती है, तो ये दोनों चीज़ में मैंने स्टार्ट से ही सीखना शुरू किया। मेरा जोनर ही है, मैं जनरली अपनी पर्सनल लाइफ में भी बहुत कॉमेडी करता हूँ, ये ऑटो हो जाता है, ऑटो मोड पे हूँ मैं कॉमेडी में। कुछ किरदार के बारे में क्या लगता है कि नए चेहरे हैं एक्चुअली, उनके साथ काम करना कैसा लगता है, नए लोगों के साथ, बदल टैलेंटेड भी होते हैं, बदल एक्सपीरियंस पर्सन है, बहुत अच्छा लगा नए लोगों के साथ काम करके। इनफैक्ट मेरा ये विजन था कि मैं इंडिया के हर कॉर्नर से
جیسے یہ ایک بندہ اپنا راج رحمان علی اڑیسہ سے، اپنا للت سنگھ راؤ یہ راجستھان سے، جس بوپر آئے یہ پنجاب سے۔ میں گھوم رہا تھا، مجھے بیسٹ ایکٹرس چاہیے، مجھے چاہیے تھا کہ ٹین ایجر کے سبجیکٹ ہے یہ، اور مجھے ایسے فاڑو ایکٹر چاہیے کہ بھائی توڑ ڈالے اسکرین پر۔ دے ویئر مائنڈ روئنگ واٹ آئی شوڈ دیم، دے گیو می 200%۔ اس کے لیے میں کمپلیٹلی خدا کو ہی بولوں گا کہ خدا نے مجھے پہلے دن سے ایسی جگہ رکھا۔ میرے گرو جی کا نام تھا عزیز سجوال، پہلے ان لوگوں کی فلم آپ نے دیکھی، علاقہ، شطرنج، مافیا، باپ نمبری بیٹا دس نمبری، ان کا بھی ہولڈ بڑا کامیڈی میں زبردست تھا۔ تو خدا نے مجھے بلیس کیا ایسا ڈائریکٹر جس کے انڈر میں کام کیا، پلس ان کے ایکٹرز جیسے چیچی بھیا، گووندا، ہائے ہائے کیا سیکھنے ملتا تھا، مطلب لٹرلی کان پکڑ کے بولتا ہوں گروؤں کے ساتھ میں تھا۔ یہ بلیسنگس تھی میرے لائف میں کہ ایسے لوگوں کے بیچ میں مجھے بیٹھنے کا موقع ملا، اور میرے اندر جو ہنر خدا نے آلریڈی دیا تھا اس کو اس وجہ سے پالش ہوا۔ جی، کتنے گانے ہیں، کس طرح کے گانے ہیں کیا؟ گانے میں نے اس میں ہر ٹائپ کے رکھے، اور کامیڈی کو میں نے فوکس گانوں پہ نہیں کیا، مور آف اسٹوری پہ کیا ہوا ہے، جو میری اسٹوری لائن کہہ رہی ہے، اٹس اے ویری سیریس لائن بٹ آئی ہیو ٹولڈ ان ویری کامیڈی۔ اینڈ دیر آر فور سانگس، سوری دیر آر فور سانگس۔ فرینڈس، جی میرا نام سنی چاوریا ہے، اس فلم میں میرا بینی لال بینگو کا کریکٹر ہے، کریکٹر بہت اچھا کریکٹر ہے، پوری فلم میں ایسا کریکٹر جو کہ پوری آڈینس کو بھانپ کر رکھے گا، فلم بہت سپر ڈپر فلم ہے، سو دوستو آپ ضرور دیکھیے۔ سر آپ بتائیے آپ کا ایمبیشن۔ گڈ ایوننگ ایوری ون، میرا نام راز رحمان علی ہے، مائی کیریکٹر نیم ہے سنتوش۔ یہاں پہ ایک جو راز کھلا گیا جیسے میرے نام کی طرح، وہ اس پوسٹر میں جو نقاب والا بندہ ہے وہ میں ہی ہوں، تو چہرے کا نقاب تو کھل گیا، یہ راز کھل چکا ہے۔ تو اس کیریکٹر کا کیا کیا گیم ہے اس فلم میں، کیا اسپیشلٹی ہے، کیا خاصیت ہے، تو وہ چیز آپ لوگ فلم دیکھتے ہی سمجھ جائیں۔ تو میں زیادہ کچھ اپنے کیریکٹر کا ڈیفینیشن نہیں دینا چاہوں گا، آپ سبھی سے اور جنتا سے آپ کے تھرو سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ پلیز گو اینڈ واچ دا فلم، یو گونا لو اٹ، یو گونا انجوائے اٹ وتھ یور فیملی، وتھ یور کڈس، سو اٹس ریئلی امیزنگ، پلیز گو اینڈ واچ۔ اوکے سر، واٹ اباؤٹ یو؟ Yeah, good evening everyone and thank you so much for coming and blessing us with your presence. میرا کیریکٹر بہت ہی چلبلا ہے، بہت ہی نوٹنگی باز، جگاڑو، بہت ہی اوپن، بہت ہی لائولی کیریکٹر ہے، بہت مطلب بہت لاؤڈ کیریکٹر ہے میرا، اینڈ بہت ہی مزہ آیا مجھے کیریکٹر کرتے ہوئے، اینڈ یا پلیز مووی دیکھیے، بہت ہی مزہ آئے گا آپ کو، اٹس اے کمپلیٹ انٹرٹیننگ مووی، اٹس اے ہارر کامیڈی، اور سب کے لیے، کوئی بھی ایج کا جا سکتا ہے، بچے، بزرگ، کوئی بھی جا سکتا ہے، اینڈ یا اٹس اے گڈ۔ یہی کہوں گی کہ میں نے جیسے کہ بتایا پہلے، میں ایک کوریوگرافر تھی، تو میں نے بہت سے شوٹس ایسے دیکھے ہیں جہاں پہ ڈائریکٹر، پروڈیوسر، آرٹسٹ لوگ سے بہت اچھی طریقے سے کام نہیں کرواتے، بہت ڈانٹتے ہیں یا کچھ، لیکن مجھے ایسا بالکل بھی فیل نہیں ہوا، مجھے بہت اپنا پن لگا، مطلب جو پروڈیوسر میم ہے مجھے میری ماں کی کمی بالکل فیل نہیں ہوئی، اور ڈائریکٹر سر مجھے کبھی میرے پتا کی کمی نہیں فیل ہوئی، اپنے بچوں کی طرح مجھے ہمیشہ ایسے سمجھایا اور مجھے بہت کچھ سکھایا۔ سب سے بڑا میں یہی آپ کو یہی بولنا چاہوں گی کہ میں نے اس فلم سے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے اپنی لائف کے لیے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ایک فیملی کو چھوڑ کے دوسری فیملی جوائن کیا، تو پوری ٹیم نے ایک فیملی کی طرح کام کیا۔ بالکل۔ لوگ کتے کی دم کیوں دیکھنا چاہیں گے؟ جی، فل کامیڈی مووی ہے، فیملی مووی ہے، پورا سسپنس تھریلر ہے، اور آپ پوری فیملی کے ساتھ انجوائے کر سکتے ہیں۔ What would you say, why should people go to watch Kutte Ki Dum? Actually, Kutte Ki Dum ایسی مووی ہے جو آپ اپنے پریوار کے ساتھ بھی دیکھنے جا سکتے ہو، کیونکہ یہ بہت کامیڈی ہے، رومانس ہے، تھوڑا ہارر بھی ہے،
ड्रामा है, तो इसको बहुत इंजॉय यही कहूँगी कि मैंने जैसे कि बताया पहले मैं एक कोरियोग्राफर थी, तो मैंने बहुत से शूट्स ऐसे देखे हैं जहाँ पे डायरेक्टर प्रोड्यूसर आर्टिस्ट लोग से बहुत अच्छी तरीके से काम नहीं करवाते, बहुत डांटते हैं या कुछ, लेकिन मुझे ऐसा बिल्कुल भी फील नहीं हुआ। मुझे बहुत अपनापन लगा, मतलब जो प्रोड्यूसर मैम है मुझे मेरी माँ की कमी बिल्कुल फील नहीं हुई, और डायरेक्टर सर मुझे कभी मेरे पिता की कमी नहीं फील हुई, अपने बच्चों की तरह मुझे हमेशा ऐसे समझाया और मुझे बहुत कुछ सिखाया। सबसे बड़ा मैं यही आपको यही बोलना चाहूँगी कि मैंने इस फिल्म से मैंने बहुत कुछ सीखा है अपनी लाइफ के लिए। ऐसा लग रहा था जैसे एक फैमिली को छोड़ के दूसरी फैमिली ज्वाइन किया, तो पूरी टीम ने एक फैमिली की तरह काम किया। बिल्कुल। लोग कुत्ते की तुम क्यों देखना चाहेंगे? जी फुल कॉमेडी मूवी है, फैमिली मूवी है, पूरा सस्पेंस थ्रिलर है, और आप पूरी फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हैं। कुत्ते की दुम ऐसी मूवी है जो आप अपने परिवार के साथ भी देखने जा सकते हो, क्योंकि ये बहुत कॉमेडी है, रोमांस है, थोड़ा हॉरर भी है, ड्रामा है, तो इसको बहुत इंजॉय करोगे और इससे एक सीख भी। हाँ, म्यूजिक अच्छी है, फिल्म अच्छी है, आप लोग भी बहुत अच्छे हो, और थैंक यू सो मच आप लोगों को भी आने के लिए और हम लोगों को सपोर्ट करने के लिए। आपका बर्थडे बहुत बहुत बधाई हो। एक्चुअली सबसे पहले तो आपको बधाई देना चाहेंगे, बर्थडे के दिन म्यूजिक रिलीज हो रहा है, डबल सेलिब्रेशन है। थैंक यू इतना बड़ा गिफ्ट देने के लिए कि आप लोग आए हैं सेलिब्रेट करने के लिए, इतना मेरे लिए बहुत है। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सो मच। हैप्पीनेस एक्सप्रेस करने के लिए कोई शब्दों में नहीं बांध सकते हैं, लेकिन आप मेरी स्माइल देख के पता कर सकते हैं कि मैं कितनी खुश हूँ, कितनी सेटिस्फाइड हूँ और कॉन्फिडेंट हूँ। एक्चुअली मेरे पूरी नई स्टार कास्ट है, वो लोग बहुत मेहनती है, मैंने उन लोगों का नाम रखा है माई लकी स्टार्स, और उन लोगों ने जितनी मेहनत की है वो सब कुछ दिखती है, और उन लोगों ने बहुत मुझे कोऑपरेट किया। थैंक यू। जी मेरे और दो प्रोजेक्ट आ रहे हैं जिसके बारे में मैं अभी नहीं बताऊंगी, लेकिन इसके लिए मैं सोच रही हूँ आप लोगों को एक और पार्टी दे दूँ। थैंक यू। आप देख रहे हैं सक्षम न्यूज़ इंडिया, सबसे पहले सबसे तेज़।